बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारे दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें। मैं हूँ रेहान रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपको मैं आज शेयर करना चाहती हूँ अना का जो है वो एक और इंटरव्यू लिया गया, वो भी यासिर शामी ने लिया है। और हम इस इंटरव्यू का या इस पूरे के पूरे जो एपिसोड थी इसका एक पोस्टमार्टम मैं आपके साथ करना चाहती हूँ कि इसके अंदर कुछ चीज़ें हैं जो इस लड़की ने कही हैं, जो खतीजा ने कुछ चीज़ें बताई हैं, उस बड़ी तहलका खेस और ख़ौफ़नाक इंकशाफ़ात हैं जो इस इंटरव्यू के अंदर किए गए हैं। तो मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी ऑडियंस को ये सारी की सारी चीज़ें बताऊँ, और मैंने इस पूरी होल वीडियो के अंदर से जो चीज़ें निकाली हैं वो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। अच्छा, लड़की ने जो बताया और यासिर शामी ने जो बात बताई वो बड़ी हैरान कुन थी कि ये जो वाक़या था, जिस दिन इसके बाल काटे गए, इसकी आईब्रो मुंडी गई, उससे जूते चटवाए गए, वो यौम आशूर का दिन था, यानी 10 मुहर्रमुल हराम के दिन ये जुल्म व बर्बरियत किया गया। खतीजा के मुताबिक जिस वक्त ये जुल्म और बर्बरियत हो रही थी, यौम आशूर का दिन था। उस दिन इनको कुछ मुसल्लह अफराद ने जो है वो उठाया, इनके साथ इनके भाई को भी उठाया और इनको फिर अपने एक जो बेंगलोज नुमा घर था वहाँ ले गए। वहाँ पर कुछ लोग थे, उनके अंदर अना शेख जो कि शेख दानिश की बेटी है, जो डिनाई कर रही थी। कल आपको मैंने एक वीडियो भी शेयर की थी जिसके अंदर वो कह रही थी कि मैं तो वहाँ पे मौजूद ही नहीं थी, मैं तो फैसलाबाद में ही नहीं थी। उसमें खतीजा कहती हैं कि ना सिर्फ वो वहाँ मौजूद थी बल्कि शेख दानिश भी मौजूद थे। माहम इसका रोल जो है ना बड़ा अहम है, और इसने जो इंकशाफात की वो मैं आपके साथ आगे चल के बताती हूँ। पहले मैं ज़रा ये पूरी बातें आपको डिटेल बता दूँ कि कमरे के अंदर उस वक्त जो लोग मौजूद थे उसमें माहम मौजूद थी, उसके अंदर शेख साहब खुद मौजूद थे। अच्छा, अना भी मौजूद थी और इसके अलावा कुछ मुलाजमीन थे घरेलू, वो मौजूद थे। इन्होंने इसके ऊपर उस वक्त ये सारे के सारे, उस वक्त शराब की बोतलें भी वहाँ मौजूद थीं, कोकेन आइस का नशा भी जारी था, यानी यौम आशूर के दिन जो है उसका भी तकद्दुस इनके दिलों में नहीं था। इतना बड़ा दिन जिस दिन हमारे प्यारे नबी के नवासे को शहीद किया गया, लोग उस दिन का कितना एहतराम करते हैं, सबीले लगाते हैं। उस दिन ये एक पाकिस्तानी मासूम लड़की को, मासूम हो या ना हो, बहुत सारे लोगों की अलग डिबेट है, मगर एक लड़की के साथ जो जुल्म बर्बरियत उस दिन की गई, इसके मुताबिक वो सब के सब नशे में धुत थे, उन्होंने जूते चटवाए। ठीक है, अब यहाँ पर आ जाते हैं कि माहम कौन है। इनके मुताबिक माहम जो है वो इन्होंने अदालत में, माहम ने अदालत में कहा कि मैं शेख दानिश की दूसरी बीवी हूँ। यहाँ पर बड़ी एक खौफनाक इंकशाफ ये है कि वो शेख दानिश की दूसरी बीवी नहीं है, क्योंकि वो ऑलरेडी किसी के निकाह में है, और इनका निकाह नामा भी जो है वो यहाँ पर यासिर शामी ने दिखा दिया कि माहम ऑलरेडी किसी के निकाह में है। खतीजा के मुताबिक वो इनकी पर्सनल सेक्रेटरी है, और वही ड्रग्स वगैरह जो है, आइस वगैरह, ये इनको ना सिर्फ डिलीवर करती बल्कि और भी कुछ उबाश किस्म के जो उमरा हैं, अमीर लोग हैं, उन तक पहुँचाती है। अच्छा, यहाँ पर माहम ने जो है वो ना सिर्फ इसको मारा कि तुम शेख दानिश की ज़िंदगी में हो, अना ने जब अपनी बात से डिनाई किया कि मैं वहाँ मौजूद नहीं थी, तो उन्होंने यहाँ पर एक चीज़ दिखाई कि अना के जूते स्नीकर्स जिसको ये चाट रही थी, चटवाया जा रहा था, वो ये पहनी हुई एक वीडियो तस्वीर में भी है, ये भी आपको आगे जाके पता चलेगा। ये देखिए, ये जूते जो चटवाए गए थे ये भी मौजूद हैं, और ये अना के थे। अना के, मैंने आपसे कल ही कह दी थी, सारे जूते जो चटवाए गए थे, जिनको ज़बान लगवाई गई थी, वो सब के सब अना शेख के जूते थे। बड़ी सफ़ाक और ख़बीस ये खातून थी अना शेख, और माहम जो थी वो इन सब के साथ मिलके इसकी मार लगवाती रही। अच्छा, माहम इतनी गंदी ज़बान की औरत थी, ना सिर्फ उसने उस वक्त जब वीडियो बन रही थी तब इस पे मार कुटाई की गई, तब इसको मारा पीटा गया और गंदी लैंग्वेज को यूज़ किया गया। उसके अलावा भी एक वीडियो कुछ चीज़ें आई हैं। अच्छा, यहाँ पर जब कहने का मतलब है कि अना ने कहा कि मैं उस वक्त जो है वो मौजूद नहीं थी, तो इन्होंने, खतीजा का कहना है कि आप जाकर सीसीटीवी फुटेज उठा लें, क्योंकि सीसीटीवी फुटेज में आपको पता चल जाएगा, क्योंकि पुलिस जो है उन्होंने तमाम की तमाम जितने भी चीज़ें थी उसको ले लिया है, और वो सब चेक कर रहे हैं कि बच्ची उस वक्त, ये अना जो थी उस वक्त घर पे थी या नहीं थी। ये निकाहनामा आपको शो करवाया गया, ये यासिर शामी ने शो कराया है, ये उनके शौहर हैं माहम के, ये माहम का शौहर है, और अभी इनकी डिवोर्स नहीं हुई है, और इसके बावजूद इन्होंने अदालत में कहा कि मैं शेख दानिश की दूसरी बीवी हूँ। कुछ पिक्चर्स हैं, कुछ बहुत ही पर्सनल वीडियो और तस्वीर हैं जो शेख दानिश के कमरे में, जैसे कि इनकी सेकंड वाइफ हो उस तरह से हैं। ये चीज़ें अभी FIA इसके ऊपर काम कर रही है।
اور آپ کی اطلاع کے لیے ایک اور چیز بھی دے دوں کہ تمام نازیبہ ویڈیو، تصاویر اور یہ سب کچھ جو ہے وہ اس وقت FIA کے تحویل میں آگے انہوں نے گھر پہ چھاپا مارا اس گروہ سے تمام چیزیں جو کہ جس کے ذریعے اس کو ہراساں کیا جا رہا تھا ختیجہ کو، اور کیس سے پیچھے ہٹنے کے لیے کیا جا رہا تھا کیونکہ ان کو بہانہ کر کے کچھ تصاویر اور ویڈیو انہوں نے بنا لی تھی، وہ تمام چیزیں جو ہے اس وقت FIA نے اپنی تحویل میں لے لی اور بچی کو سیکیور کر لیا ہے کہ اب اس کی تصاویر اور نازیبہ ویڈیو اب وہ لوگ جو کسی بھی طرح سے کسی بھی سوشل پلیٹ فارم پر نہیں لا سکتے۔ بہت اہم کارروائی ہے، اور یہ وہ ویڈیو ہے جو میں آپ کو ذکر کر رہی تھی، یہ ہے ماہم کی وہ گندی ویڈیو جس میں BMW میں وہ کسی صاحب کے ساتھ بیٹھی ہیں، پیچھے 2-3 خواتین اور جن کو یہ گندی گندی گالیاں دے رہی ہے یہ خاتون ماہم۔ اس کا کردار جو ہے نا، یہ اور اس کی ماں، یہ وہ لوگ ہیں جو پیسے کے لیے کسی کے بھی تلے چاٹتے ہیں، کسی کے لیے بھی گندے کام کرتے ہیں، عورتیں بھی سپلائی کرتے ہیں، نشہ بھی سپلائی کرتے ہیں، اور ان کا کردار بڑا ہی گندا اور گھنونا تھا اس پورے کردار میں۔ جس طرح یہ دیکھیں خود بھی اس تمام نشے کو جو ہے یہ کرتی ہے، یہ بڑی سی سفاکانہ اور گندی سوچ کی حامل ہے، اور اس نے عدالت میں بھی جو ہے وہ صحافیوں کو گندی گندی گالیاں دی اور کہا کہ تم لوگ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، میرے اثر رسوخ اتنے کہ تم لوگ میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ یہ تصویر جو وائرل کی جا رہی ہے جس کے اندر کہا جا رہا ہے کہ ختیجہ کی جو ہے کچھ فزیکل ریلیشن شپ تھے شیخ دانش کے ساتھ، اس کو ختیجہ نے ڈینائی کیا، ختیجہ نے کہا کہ میرا میڈیکل آلریڈی ہو چکا ہے جس میں ورجن آ چکی ہوں، اور یہ کچھ تصاویر تھی جس کے اوپر بات کی گئی، تو انہوں نے کہا کیونکہ ہم ایک فیملی فرینڈ کی حیثیت سے رہتے تھے سارے، تو یہاں پر کچھ تصاویر تھی ہماری، جبکہ فزیکلی طور پہ ہمارا کوئی بھی ریلیشن شپ نہیں تھا کیونکہ اس کا ہم نے میڈیکل کروا لیا ہے اور میڈیکل میں رپورٹ آ چکی ہے۔ تو یہاں پر ختیجہ نے اپنا موقف دے دیا، اب عدالت میں اس موقف کو کیسے ڈینائی کیا جائے گا وہ الگ بات ہے۔ اب یہاں پر یاسر شامی کی ایک بہت اچھی بات مجھے یہ لگی کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے شیخ دانش کی فیملی کو بھی موقع دیا اور ان سے کہا کہ ہم آپ کا بھی پوائنٹ آف ویو سننا چاہتے، کیونکہ یک طرفہ بات جو ہوتی ہے وہ صحافت میں غلط ہوتی ہے، آپ کو دونوں طرف کا پوائنٹ دیکھنا ہوتا ہے کہ سچ کون کہہ رہا ہے، ہو سکتا ہے ختیجہ جھوٹ کہہ رہی ہو سکتا ہے شیخ دانش جھوٹ کہہ رہے ہوں۔ تو یہاں پر شیخ دانش کی فیملی نے ان کو بلایا اسلام آباد، ان کے ماموں اور اینا، کیونکہ ان کو کوئی وکیل نہیں مل رہا تھا، کوئی بھی وکیل جو ہے ان کا کیس نہیں لڑ رہا، تو ابھی اینا جو ہے ان کے اپنے ماموں جو ہے وہ یہ کیس لڑ رہے ہیں، تو انہوں نے ان کو یاسر شامی کو انٹرویو دینے کے لیے اسلام آباد کال کیا، اور یہ یہاں سے اسلام آباد کے جب موٹر وے کے تھرو وہاں اسلام آباد پہنچتے ہیں، ٹول پلازا پہ سے ان کو فون کرتے ہیں ان کے ماموں کو، تو ان کے ماموں ملنے سے انکار کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم اس وقت جو ہے وہ انا نے سلیپنگ پیلس کھا لی اور وہ انٹرویو نہیں دے سکتی ہے، تو آپ کو ہم معذرت کرتے۔ تو اس پہ یاسر شامی بڑے خفا بھی ہوئے، انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو منع ہی کرنا تھا اور انٹرویو نہیں دینا تھا تو آپ مجھے پہلے بتا دیتے، مجھے یہاں لاہور سے جو ہے مجھے جانا پڑا جی اسلام آباد، اتنا میرا ٹائم ویسٹ ہوا، اور رات کے 2 بجے اسلام آباد پہنچے، تو پھر صبح کے ٹائم پہ یہ پھر ان کو واپسی، یہ ان کی صبح واپسی ہوئی۔ تو اس طرح بھی جرنلزم میں ہوتا ہے۔ ماشاءاللہ میں سلام پیش کرتی ہوں یاسر شامی، جس طرح سے چیزیں دکھا رہے ہیں، لوگوں تک اپنا موقف لے کے آ رہے ہیں، بڑے ہی اہم بات ہے کہ بڑے اچھے طریقے سے اس کیس کے اوپر بات کر رہے ہیں اور دونوں طرف کا موقف کو سن رہے ہیں اور دونوں طرف کے موقف کو جان رہے ہیں۔ یہاں پر ابھی بھی اس کیس میں کچھ کہانیاں ہیں جو منظر عام پر آنا باقی ہے۔ انا، ماہم، شیخ دانش، یہ 3 ایسے کردار ہیں، ابھی بھی اس اسٹوری میں کچھ چیزیں ہیں جو ڈھکی ہوئی ہیں اور جس کو بھی سامنے آنا ہے، اور ہم اس معصوم اس بے گناہ بچی کے اوپر ہیں، اور اس کی بھی ابھی دیکھیں ریالٹی، ابھی صرف یک طرفہ بات سنی، ابھی دیکھیں اندر اندر کیا کہانیاں نکلتی ہیں اور کس طرح کے موضوعات آتے ہیں، مگر ابھی تک کے لیے جو چیزیں ہیں اس میں بڑا ہی انتہائی شرمناک فعل ہے شیخ دانش کا، اس کی فیملی کا، جنہوں نے یوم عاشور والے دن ایک لڑکی کے ساتھ زیادتی کی، ظلم و بربریت کیا، اس کی گندی تصاویر اور ویڈیوز بنائیں، اس کے بھائی کو بھی مارا، اس کو بھی مارا، اس کو جگہ جگہ سے چھنی کر دی، وہ جو پردے میں بیٹھی ہے اس کے پورے سامنے سے ہیڈ کے بال اڑا دیے گئے، اس کی ایک انگلی توڑی گئی ہے، اس پہ بھی زخم کے نشان ہیں، چہرے پہ بھی بہت زخم ہے، اور جو روح کے زخم ہیں وہ تو کسی بھی طور پہ نہیں مٹائے جا سکتے۔ عدالت سے میری ریکویسٹ ہوگی کہ اس کیس کو بالکل بھرپور طریقے سے انصاف تک پہنچائے تاکہ آئندہ کسی کی بھی ہمت نہ ہو، اور کسی کی بھی ہمت نہ ہو کہ وہ اس طرح سے کسی بھی شریف زادی کو اٹھا کر ان کے ساتھ یہ سلوک کرے۔ اپنے خیال رکھیے، چینل کو ضرور سبسکرائب اور لائک کر کے جائیے گا۔ اللہ حافظ۔